बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद मोहम्मद अजमल रहीम आपको अपने डिजिटल चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। प्रोग्राम लेके आए ये हफ्ता सैजिटेरियस के लिए, जो कि शुरू होगा 8 सितंबर से लेके 15 सितंबर, एक दिन बढ़ा दिया। तो वैसे तो संडे जो बनता है वो 14 है, लेकिन मंडे को भी शामिल किया है। तो ये हफ्ता 8 से 15 के दरमियान क्या होने जा रहा है। आगे बढ़ने से पहले अगर यूट्यूब पे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अगर फेसबुक पे है तो पेज लाइक कर दीजिएगा, अगर टिकटॉक पे हैं तो पेज को फॉलो कर दीजिएगा। और अगर कोई अच्छी बात लगे तो आप समझें कि ये किसी के काम आ जाए तो ये किसी को फॉरवर्ड कर दीजिएगा या किसी व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा। अगर आप किसी मसले मसाइल में उलझे हुए, कोई प्रॉब्लम में उलझे हुए, तो यूट्यूब के नीचे दिया हुआ नंबर 0307 9325946 9325946 इस पे आप हमजा भाई से रब्ता करें, अपॉइंटमेंट लें और डिस्कस कर लें। तो स्टार्ट आपका सैजिटेरियन आपका 8th and 9 आपके चौथे घर में मून राहु है। 7 की नाइट को मून ग्रहण और चांद ग्रहण है, और ये शुरू होगा 8:25 से और ख़त्म होगा 8 तारीख को सुबह 1:55 पे। तो यह मैंने एक अलहदा भी प्रोग्राम किया, वो ज़रूर देखिएगा। आपकी ज़िंदगी में मून ग्रहण का या चांद ग्रहण का कोई नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं है, ये मैं पहले आपको बता दूं। वो लोग जो 2 नंबर एस्ट्रोलॉजर हैं, मशरूम्स हैं, और जो इंडियन एस्ट्रोलॉजी करते हैं और अपने मज़हब को पे यकीन नहीं रखते, इंडिया के वो हिंदुओं के मज़हब के मुताबिक आप लोगों को डराते हैं, तो वो आप उनकी वजह से स्केर्ड मत हो, किसी किस्म का नुकसान नहीं। आपके चौथे घर में मून राहु है और इसको जुपिटर की 8वें घर से ट्राइन है और फिर परिवर्तन भी बना हुआ है। तो ये इस वक्त अच्छी पोजीशन है, यहाँ पे आपको कोई ना कोई फ़ायदा ज़रूर पहुँचेगा। और यहाँ पे चौथे का लॉर्ड 8वें घर में गया होगा। बस आपने ना कोई मशकूक प्रॉपर्टी नहीं ख़रीदनी या कोई कब्ज़े वाली प्रॉपर्टी नहीं ख़रीदनी, इससे दूर रहना। या आप किसी को अपनी ज़मीन बेचेंगे तो वो 2 नंबर बंदा निकलेगा, आपके पैसे नहीं देगा। तो इन 2 दिनों में आपने कोई ऐसा काम नहीं करना, ना ही कोई जादू टोना जंतर मंतर अमलियात सीखने की कोशिश कीजिएगा, आपके लिए अच्छा नहीं होगा। कोई जायदाद ख़रीदेंगे तो वो या तो कब्ज़े वाली होगी या कोई मशकूक कागज़ों वाली होगी। इसके अलावा यहाँ पे वो लोग जिनके घर अफेक्ट हुए पानी से, बारिश से, तो वो अपने घरों की रेनोवेशन, इम्प्रूवमेंट, उनके डिफेक्ट्स दूर करने, सफाई, वो उसमें काफ़ी मसरूफ़ रहेंगे और उस घर को ठीक करने में कामयाब भी हो जाएंगे। वालदा की सेहत थोड़ी सी होगी नरम गरम होगी और उनको आपने पूरी तवज्जो देनी, उनसे टाइम, उनको प्रॉपर टाइम देना। उनका अगर ज़्यादा हो तो फ़ौरन डॉक्टर के पास लेके जाइएगा। चौथा नंबर के आप जो वो लोग जिनके जानवर अफेक्ट हुए हैं वो लेके जाएंगे वेटरनरी डॉक्टर के पास और उनकी वैक्सीनेशन करवाएंगे। आपका पेट बीमार हो सकता है, उसको ठीक कराएंगे। कोई घर का कोई नया प्लॉट, कोई नई जायदाद, कोई नई गाड़ी, अगर गाड़ी आपकी पानी में डूबी तो उसको भी ठीक कराते हुए नज़र आते हैं। ज़मीन से निकलती हुई चीज़ें जिसे कहते हैं फसलें, वो भी ठीक आप रिकवर करने में कामयाब हो जाएंगे, वहाँ पे आपको कोई ना कोई फ़ायदा ज़रूर पहुँच जाएगा। तो ये 8 और 9 थोड़ा सा दबाव का शिकार ज़रूर रहेंगे, लेकिन यू विल सक्सीड टू गेट योर गोल्स एंड अपने ऑब्जेक्ट्स अचीव करने में कामयाब हो जाएंगे। इसके बाद यही मून शिफ्ट हो जाएगा 5वें घर में 10 and 11, और 5वें का लॉर्ड 11वें घर में बैठा है। और ये थोड़ा सा स्लो हो जाएंगे क्योंकि मून सैटर्न के नीचे आ गया। और जब 5वें का लॉर्ड 11वें में घर जाता है तो दूसरों का सहारा लेना पड़ता है, कामयाबियाँ मिलती हैं, दूसरों की मदद के साथ आप कोई ना कोई अपना स्टेटस बेहतर कर जाएंगे, कोई ख्वाहिश पूरी कर लेंगे, तरक्की ले लेंगे, और कोई ना कोई ट्रेड में, बिलखसूस ट्रेड में कोई ना कोई फ़ायदा मिल जाएगा। कोई गैर मुल्की सफ़र भी करते हुए नज़र आते हैं, या इंटरनेशनल ट्रेड होगा। अनामी बॉन्ड या लॉटरी लगने का पूरा चांस है आपको यहाँ पे। अब आपका 5वां घर थोड़ी सी
پیوش ہوں گے، سلو ہوں گے، اور پیسیمسٹک ہو سکتے ہیں، تھوڑا ان نون فیئر ٹریگر کرے گا، بچوں کے معاملے میں بڑے اپسیٹ ہوں گے، اور بچے آپ کا کچھ اسکول کھلے ہوں گے تو اسکول کھلنے کے بعد بچوں کا کوئی نہ کوئی اسکول میں پرابلم ڈسکس کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اپنی تھیسس کے معاملے میں جو پی ایچ ڈی کر رہے ہیں یا ریسرچ میں تھوڑی سی ڈیلے ہوگا، جس سے آپ کا سپروائزر آپ کے ساتھ تھوڑا سا خفا ہوگا، تو آپ اس کو بھی راضی کرنے کے چکر میں رہیں گے۔ خواتین رات کو جو ایک علاقے میں گاؤں میں رہتی ہیں یا محلوں میں رہتی ہیں، تو رات کو اکیلے گھر سے باہر نہیں نکلنا، اور یہاں پہ ٹائم مینجمنٹ ضرور کیجیے گا۔ جہاں بھی جائیں گے معاملہ ڈیلے ہوں گے، ہر چیز آپ کی رک رک کے آئے گی، تو اگر کہیں جانا ہو تو وقت سے پہلے نکلیے گا۔ تو اوورآل کوئی نہ کوئی جوا، لاٹری، سٹا، سڈن گین، فلرٹنس، یہ سارا معاملات آپ کے ساتھ ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ سیجیٹیرین، جیسے ہی آپ 12 اور 13 میں مون آپ کے چھٹے گھر میں آ جائے گا اور ایگزالٹ ہو جائے گا، اور چھٹے کا لارڈ 9th میں چلا جائے گا، تو یہ ایک دم ایسا لگے گا جیسے آپ کے اوپر سے پریشر ختم ہو گیا اور ایک دم سکون سا آپ کا زندگی میں آ گیا، اور چہرے پہ مسکراہٹ، چہرے پہ شاش بشاش ہو جائیں گے، اور آپ کے جو بھی کام کریں گے انسانیت کی بھلائی کے لیے کریں گے، کسی کی مدد کریں گے، مسجد جائیں گے، مسجد کی تعمیر میں حصہ لیں گے، کوئی اسکول کے کام میں کریں گے، اس میں اس کو بہتر کرنے کی کوشش کریں گے، دوسروں کی تعلیم و تربیت پہ زور لگائیں گے، اور نوکری سے پیسے اچھے بھلے کماتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ میں بھی انٹرنیشنل آپ کی ٹریڈ میں کوئی بہت زیادہ فائدہ ہو جائے، کچھ انویسٹمنٹ آپ دوسرے ملک میں لے جانے کی کوشش کریں گے، اور دوسرے ملک میں نوکری کی آفر آئے گی جو اس پہ بھی آپ اس کو ایکسیپٹ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ تو یہ کافی آپ کا اچھا ٹائم ہوگا۔ یہاں پہ آپ اپنے سبارڈینیٹ کا بہت خیال کریں گے، بڑی تیز تیز کام کریں گے، ان کی مدد بھی کریں گے، اپنے انکل آنٹ کے ساتھ بھی آپ کا ان کے ساتھ اچھا ہوگا، کوئی قرضہ اتار لیں گے، کوئی obstacle دور کر لیں گے، کوئی رکاوٹ دور کر لیں گے، کوئی بیماری ٹھیک ہو جائے گی، کوئی اسکینڈل دور کر لیں گے، کوئی ٹرانسفر آپ کی مرضی کے مطابق ہو جائے گی۔ اگر جیل میں ہے، ضمانت نہیں ہو رہی، تو یہ بیسٹ ٹائم ہے ٹو اپلائی بیل، اور آپ کی بیل ہو جائے گی، اور کوئی نہ کوئی آپ کو ہاسپٹل سے بھی جان چھوٹ جائے گی، ہیلتھ ایشو بہتر ہو جائیں گے، کوئی لاس ان انویسٹمنٹ اس کو ٹھیک کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ تو یہاں پہ کسی قسم کا آپ کا اینگر، گریڈ اور ایروگنس، لسٹ نہیں ہوگا، بہت نارمل بیہیو کریں گے، اپنے سبارڈینیٹ کی بہت مدد کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو یہاں پہ ایڈوانٹیجز آپ کو کافی ملیں گے۔ بس وہ لوگ جو ڈائبیٹک ہیں یا کڈنی کے مریض ہیں، ان کو کافی بہتری ہوگی، لیکن پھر بھی متعات رہنا ہے، کیونکہ چھٹا گھر ہے۔ اس کے بعد سیجیٹیرین آپ کا مون 7ویں گھر میں آ جاتا ہے، 14 سنڈے ہوگا اور 15 منڈے ہوگا، اور 7ویں کا لارڈ 10ویں گھر میں۔ تو گھر میں آپ کی جو اسپاؤس ہوگا وہ آپ کا معاملے خصوصی بنے گا، آپ کو ہیلپ آؤٹ کرے گا، آپ کی مدد کرے گا، اگر آپ کام کر رہے ہیں تو وہ آپ کے ساتھ بیٹھ جائے گا، آپ کو معاملات صحیح کرنے میں آپ کی مدد کرے گا، اور کوئی نہ کوئی آپ کو ایڈوانٹیجز لینے میں اس کا کردار بہت ہوگا۔ اور کوئی اگر آلریڈی آپ کا اسپاؤس باہر ہے تو وہاں سے آپ کو ویزا بھیج دے گا، آپ کو پرمٹ بھیج دے گا، آپ کو کوئی فائدہ ہو جائے گا، اور کوئی نہ کوئی ٹریڈ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، اتنا پیسہ کمائیں گے کہ ایک اور کاروبار بھی کھڑا کر سکتے ہیں، اور یہاں پہ یو ول بی ریکگنائزڈ بائی یور اسپاؤس۔ بس آپ نے کام میں مصروف رہنا ہے، میاں بیوی کی محبت بہت اچھی ہوگی، ایک دوسرے کا بڑا خیال کریں گے، اور آپ سنڈے سارا دن میاں بیوی آپس میں چوچلے کرتے، کام کرتے، یا کوئی نہ کوئی سفر، کوئی ٹریولنگ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بہت کوآپریشن کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اور منڈے کو آپ اسی رو میں اپنے کام کو بڑے خوشگوار موڈ سے، اپنے دماغ کی عقل سے معاملات کو چلانے کی کوشش کریں گے، اور آپ کو بہت فروٹفل رزلٹ ملتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ وہ لوگ جو شیئر بزنس کرتے ہیں، کمال کا رزلٹس آئے گا، کوئی نیا بزنس لانچ کر لیں گے، اور اگر باہر رہتے ہیں تو باہر آپ کا بہت ہی کہتے ہیں کہ انجوائے کرتے ہوئے نظر آئے، آنر ان فارن کنٹریز سے کہتے ہیں نا، وہ ملتا ہوا نظر آتا ہے۔ کمپیٹیبلٹی میاں بیوی کی بہت اچھی ہوگی۔
चौंचले होंगे बहुत ज़्यादा, और लोगों का आपके बारे में जो ओपिनियन होगा बहुत अच्छा होगा। सो सैजिटेरियन ये हफ्ता बहुत आपको पहले 4 दिन आपसे काम करवाएगा, अगले 4 दिन आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। आपने फ्रस्ट्रेट नहीं होना, आपने लगे रहना है, और आपको एंड रिज़ल्ट आपके हक में होगा। इजाज़त दीजिए, आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। अल्लाह हाफिज़।